बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग बरतानिया के सीनियर नायब सदर और रावलपिंडी के सपूत नासिर भट्ट तीसरा केस भी जीत गए हैं। इससे पहले उन्होंने ARY, फिर हम और अब दुनिया टेलीविजन के खिलाफ अतकेज़त का केस जीत गए। इन 3 टेलीविजन चैनलों ने मुख्तलिफ मौके पर उनके खिलाफ ऐसे इल्ज़ामात लगाए कि जो वो साबित नहीं कर सके। नाज़रीन कराम, सारी दुनिया नासिर भट्ट को जानती है। ये नवाज शरीफ का एक शदाई है। इसका तल्लुक खित्ता पटवार से, रावलपिंडी से इन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ किया है। अब वो बरतानिया में अपनी पूरा वक्त नवाज शरीफ को दे रहे हैं। नाज़रीन किराम, हम इस मौजू पर बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे। कबल इसके हम आगे बढ़े, आपसे इस्तदा है कि आप मेरा YouTube चैनल नवाज रजा के साथ अब तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें। और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। चलिए हम यहाँ से आगाज़ करते हैं कि नासिर भट्ट कौन है। मैं नासिर भट्ट को उस वक्त से जानता हूँ कि जब इनके बड़े भाई आरफ भट्ट को एक छोटे से मसले पर कत्ल कर दिया गया। इसके बाद वो लोग जो इस केस में मुलव्वस थे उनका कत्ल हुआ, लेकिन किसी अदालत ने किसी जगह भी नासिर भट्ट को मुजरिम करार नहीं दिया। फिर नासिर भट्ट नवाज शरीफ की पार्टी का एक अहम रुकन था। उन्होंने नवाज शरीफ को दी गई सज़ा की ऐसी इन्वेस्टिगेशन की कि दुनिया दंग रह गई। उन्होंने अरशद मलिक जैसे जज को, जिसने नवाज शरीफ को दबाव के तहत और ब्लैकमेलिंग के तहत सज़ा दी, उससे वो सारी बातें गुलवा कर सारा रिकॉर्ड बरतानिया ले गए। उसमें से कुछ हिस्सा पाकिस्तान में डिस्क्लोज किया गया। वो एक गवाही थी कि जिस जज ने सज़ा दी वो कह रहा है कि मुझे ब्लैकमेल करके नवाज शरीफ को सज़ा देने पर मजबूर किया गया और मैं शर्मिंदा हूँ इस बात पर। फिर ये जो तकलीफ कुछ लोगों की हुई, जो नवाज शरीफ के मुखालिफिन हैं, उन्होंने करैक्टर असैसिनेशन नासिर भट्ट की शुरू की। नासिर भट्ट को माफिया का सरगना करार दिया गया, नासिर भट्ट को कातिल कहा गया, नासिर भट्ट को पता नहीं को मंशियात के लोगों से साथ मिला हुआ बताया गया और पता नहीं क्या क्या कुछ कहा गया। कोई एक बात भी साबित नहीं हुई। फिर माफिया मांगनी पड़ी। पहले एक टेलीविजन ने, ARY ने, फिर हम ने, और फिर अब दुनिया ने, और फिर 95,000 पाउंड जुर्माना भी दिया और उस वकील का खर्चा भी दिया। तो फिर इसका मतलब ये है कि क्यों ऐसा इल्ज़ाम लगायत करते हो जो कल आप साबित नहीं कर सकते। अब पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन इन वाक़यात के बाद मोहतात हो गए। अब वो जो 10 सेकंड 15 सेकंड की जो गैप होता है, उसमें अगर कोई किसी पे इल्ज़ाम लगा रहा है तो उसको म्यूट कर देती है टेलीविजन, क्योंकि उन्हें मालूम है कि ये तो अपनी ज़हनी अय्याशी करके चले जाएंगे, किसी पर इल्ज़ाम लगा के चले जाएंगे, तो बिलाखिर कल अदालत में उनको सामना करना पड़ेगा। नासिर भट्ट चूँकि सच्चा था इस मामले में, उन्हें किसी से अदालत ने सज़ा नहीं दी, कोई उन पर मुकदमा नहीं चला, कोई उनके खिलाफ ऐसा एविडेंस नहीं है कि उसका ताल्लुक किसी माफिया से। वो एक पॉलिटिकल वर्कर है, वो तो नवाज शरीफ का शहदाई है, बड़े बड़े शहदाई हैं। जान पर खेल कर उसने नवाज शरीफ को बेगुनाह साबित कर दिया।
یہی وجہ ہے کہ آج نواز شریف ان کے ساتھ جتنا پیار کرتے ہیں شاید ہی وہ کسی کارکن کے ساتھ کرتے ہیں. یہ اس کی بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ ناصر بھٹ کے اندر ایک اخلاص ہے، اور یہ اخلاص ہی ان کو اس بات پر مجبور کر رہا ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے قائد کے ساتھ اپنی پوری زندگی انہوں نے وقف کر دی ہے، سارا کاروبار سب چیزیں چھوڑ دی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی پارٹی کے لیے ناصر بھٹ جیسے کارکن سرمایہ ہوتے ہیں، اور کوئی اس کا کوئی جرم ثابت ہو سکتا تو وہ کوشش یہ کرتا کہ اس معاملے پر مٹی ڈال دی جائے. لیکن اس نے تینوں ٹیلی ویژنوں کے خلاف گائے بگائے جو کیس کیے وہ سارے کے سارے اپنے منطقی انجام کو پہنچ گئے. اب ایک بڑا طویل معافی نامہ دنیا کی ٹی وی سے آیا، پھر ہم سے آیا، پہلے ARY سے آیا. ثابت جب نہیں کر سکتے، آپ کے پاس کوئی ایسا ثبوت بھی نہیں ہے اور کوئی ایسی بات ہو تو بات ہے نا. تو یہ جو لوگ الزام لگانے والے ہیں انہوں نے ان ٹیلی ویژنوں کو بھاری جرمانے ادا کرنے پر مجبور کر دیا. اگر یہ جرمانہ ادا نہ کرتے، ان کے خلاف فیصلہ ہو جاتا تو ان کی نشریات برطانیہ میں دکھانے سے روک دی جاتی. میں مبارکباد دیتا ہوں ناصر بھٹ کو کہ اس نے عدالتی جنگ لڑی، عدالتی جنگ کے نتیجے میں وہ کامیاب ہوا، اور ایک لحاظ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ راولپنڈی کی ایک عزت ہے، راولپنڈی کا ایک وقار ہے. میں ناصر بھٹ کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، وہ ایک مخلص کارکن ہے. انہوں نے ایک لحاظ سے یہ ثابت کیا ہے کہ بے بنیاد الزام لگانے والوں کو کہ منہ بند کرانے کے لیے ضروری ہے کہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے. ظاہر ہے برطانیہ میں کسی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے قانونی چارہ جوئی کرنے کے لیے بڑی بھاری فیسیں ادا کرنی پڑتی ہیں. انہوں نے بھاری فیسیں بھی ادا کی، اور بالآخر تینوں ٹیلی ویژن چینل ناکام ہوئے. ثابت کرنے میں کہ ناصر بھٹ کا کریکٹر جو ہے وہ مشکوک ہے، اور یہ بھی ثابت کرنے میں ناکام ہوئے کہ ان کے خلاف کوئی الزام ثابت ہوا ہے. ایک تو اس ملک میں رواج ہے کہ جس کے خلاف چاہیں آپ ایک الزام لگا دیں، اور پھر وہ اپنی زندگی بھر لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتا رہے. ایک سیاسی کارکن کی جو فتح ہے 3 چینلوں کے خلاف کا کیس جیتنا، یہ ایک لگتا تو یہ ہے کہ انہوں نے بڑی جرأت اور استقامت کا ثبوت دیا ہے. آج تو میاں نواز شریف نے بھی ان کو شاباش دی، مریم نواز نے بھی ان کو شاباش دی، اور مجھے امید ہے کہ جس روز نواز شریف پاکستان آئیں گے اس روز ناصر بھٹ بھی پاکستان ہوگا. اور یقیناً ناصر بھٹ راولپنڈی کی سیاست میں لندن میں بیٹھ کر بھی بڑی زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں، اور راولپنڈی میں ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں بھی بہت بری طرح آگاہ ہے. ایک لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ناصر بھٹ جیسے لوگوں نے برطانیہ میں جس طرح مسلم لیگ نون کو متحرک رکھا ہے، اگر یہ پاکستان بھی آ جائیں تو یقیناً اپنی پارٹی کو مزید مستحکم کریں گے. آخر میں ایک بار پھر ناصر بھٹ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ان کی اخلاقی سیاسی فتح ہوئی ہے. انہوں نے اپنے خلاف لگائے گئے تمام الزامات کو غلط ثابت کرا دیا ہے، اور تینوں چینلوں کو معافی مانگنے پر مجبور کر دیا ہے. شکریہ.